औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सारा बलोच है और मैं आप सबको हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन विच वी कॉल जोश जगा दे मैं खुशामदीद करती हूँ, विच इज़ प्रेजेंटेड बाय पेप्सी एंड लाइव बॉय, पार्ट बाय ग्लो एंड लवली। हम बात करें एशिया कप की या बात करें हम वर्ल्ड कप की 2026 की, बात करें 2020 से लेके आज 2026, वक्त बदला है, जनरेशन्स बदल गई हैं, पर जो हालात हैं वो वैसे के वैसे ही हैं। हमने बात की एशिया कप में डिबैकल की, अभी लग रहा था कि नहीं सब चीज़ें बहुत बेहतरीन है, बॉलिंग की बात करें, कैप्टनसी की बात करें या बैटिंग की, पर आज क्या हुआ टीम पाकिस्तान को, हम बात करें आज बॉलिंग की या बात करें हम बैटिंग की, हर जगह हम कोलैप्स से कहीं लगा ही नहीं कि हम खेलने भी आए हैं। ऑफ कोर्स हमारे साथ इनक्रेडिबल पैनलिस्ट हैं, उनसे हम बात करेंगे, बट द न्यूज़ इज द टीम इंडिया हैज़ वन द मैच from Team Pakistan, that too with 61 runs. With me here I have Mr. Mufaaz Kareem. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यकीनी तौर पर बहुत मायूसी है, समझ नहीं लग रही कि किसको हम कटहरे पर खड़ा करें। बहुत मायूस परफॉर्मेंस है पाकिस्तान की। सलमान आगा ने जैसे आउट किया, एक उम्मीद जागी कि लगता है अब भारतीय टीम 100 भी मुश्किल से बनाएगी, लेकिन 175 तक वो पहुंच गए। फिर हमने जैसी बैटिंग की वही पुरानी गलतियां, कोलैप्स, कुछ नहीं सीखा। हमारे साथ ऑफ कोर्स पाकिस्तान के 2 फॉर्मर स्किपर्स मौजूद हैं, कमेंटेटर्स एंड एनालिस्ट। हम बात करेंगे आमिर सुहेल एंड सलमान बट से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आमिर आपसे शुरू करते हैं। इंडिया के पावर प्ले में 52 ऑन द लॉस ऑफ 1 विकेट, ये वो टाइम था जब लगा कि ये शायद हमारा जो मोमेंटम है हमारे हाथ से निकल गया। पाकिस्तान की पावर प्ले की बात करें, 38 रन्स ऑन 4 ऑन द लॉस ऑफ 4 विकेट्स। डू यू थिंक ये जो पावर प्ले था आज कहीं ना कहीं इसने गेम फिनिश कर दी थी? देखिए, आपका जो अंदाज़ा है वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ हमने इस मैच में देयर वाज लिटनी ऑफ मिस्टेक्स। हम लोग इस ट्रांसमिशन में पिछले 3 दिन से हैमर कर रहे थे कि यहाँ पे बैक ऑफ द लेंथ जो बॉल करेगा फास्ट बॉलर, उसको बड़ी परचेज मिलेगी। ये सिर्फ बॉलर्स के लिए नहीं था, यहाँ पे बैट्समैनों को भी इशारा था कि बैक ऑफ द लेंथ के ऊपर आपको हिट मारनी आसान नहीं होगी यहाँ पे, क्योंकि इतनी ज़्यादा पेस नहीं है। उसके बाद हमने बार बार जिक्र किया कि आपको फ़हीम अशरफ जैसा बॉलर, उसको सोचना है बॉल कराने के लिए, और ये भी कहा कि जो बॉलर यहाँ पे गेंद आगे फेंकेगा, अगर उसकी पेस नहीं है और स्विंग नहीं है, उसको मार पड़ेगी। जो आपने दूसरे ओवर में देख लिया कि शाहीन काफ़ी ज़्यादा रन्स बन गए। फिर हम लोगों ने लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन थे, एक लेग स्पिनर ट्राई किया, उसको मार पड़ी। दूसरा लेग स्पिनर फिर हमने ट्राई किया, उसको भी मार पड़ गई। उस्मान तारिक को हमने उस वक्त इंट्रोड्यूस किया जब आपके गेम हाथ से निकल चुकी थी। पुअर प्लानिंग और पुअर एग्जीक्यूशन ऑफ योर प्लान्स। अव्वल तो प्लान्स मुझे कोई नज़र नहीं आए, और उसके बाद जब आप टॉस जीत के ऑपोजिशन को बैटिंग देते हो तो आपका जो माइंड सेट है वो ये है कि हमने विकेटें हासिल करनी। देयर वाज नो स्लिप इन प्लेस। देयर वर 2 ओकेजन्स जहाँ पे एज लगा और आपको विकेट मिल सकती थी, एंड देयर वाज नो स्लिप प्रेजेंट। सो दैट वाज अनफॉर्चुनेट। और जिस तरह हम लोग पाकिस्तान की टीम को बिल्ड अप कर रहे थे इस मैच से पहले कि बड़ा कॉन्फिडेंस में है, इन्होंने मैचेस जीते, ये किया वो किया, बट इट वाज अनफॉर्चुनेट टू सी। और मेरे लिए सबसे बड़ी जो डिसअपॉइंटमेंट थी वो था बाबर आजम। हम बार बार उनके रोल के बारे में बात कर रहे थे, बार बार कि ही हैज़ टू ऑक्यूपाई द क्रीज और अपने अराउंड जो प्लेयर्स हैं उनको खिलाना है। जब एक ओवर में 2 चौके मार लिए उस्मान खान ने, और उसके बाद वो वाली हिट मारना, मेरे लिए वो इतना सरप्राइजिंग और डिसअपॉइंटिंग था कि भाई आपको टीम में इसलिए नहीं लेके आया गया कि आप चौके छक्के मारेंगे, आपने इनिंग्स को आगे चलाना है। और ये टाइम था बाबर के एक्सपीरियंस का, जितना उन्होंने एक्सपीरियंस गेन किया हुआ है, इस टाइम के ऊपर वो एम्प्लॉय होना चाहिए था। जब उस्मान की लग रही हैं तो आपने ज़रा मोहतात अंदाज से खेलना था, कोई और बॉलर टारगेट कर लेते कि हाँ इसके खिलाफ मैं जो है कॉन्फिडेंटली मैं मार लूँगा। सो आई मीन टुडे इट वाज डिसअपॉइंटिंग फॉर द फैंस, लेकिन हमारे लिए भी इसलिए डिसअपॉइंटिंग था कि हमने वो प्लानिंग नहीं देखी। और मैं बार बार एक चीज़ का कह रहा था कि आपके डिस्पोजल पे प्रीमियर टैलेंट होगा, लेकिन अगर आप उसका यूसेज प्रॉपर नहीं करेंगे आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। ऑफ कोर्स आमिर, हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे फ्रॉम बॉलिंग टू बैटिंग टू कैप्टनसी, लेकिन सलमान, हम बात करते हैं सलमान अली आगा कहते हैं जी हम आज पहले बॉलिंग करेंगे, फ्रंट से लीड करते हैं, पहले आके अभिषेक शर्मा जिनके हम बहुत जगह डिस्कशन भी हमने की,
ان کے وکٹ بھی حاصل کرتے ہیں, لیکن پھر سیکنڈ اوور شاہین کو دینا نوئنگ دا فیکٹ کہ ہی از بینگ آف کلر, ڈو یو تھنک وہ ایک غلطی ہوئی ہے ان سے؟ دیکھیں سیکنڈ اوور دینا غلطی نہیں ہے, ان کا پلینگ 11 میں ہونا غلطی ہے, فارم تو ہے ہی نہیں ان کی, کہاں نظر آ رہی, پیچھے ذرا جائیں, کتنے میچز پیچھے جائیں گے بتائیے, کہاں وکٹ لیا انہوں نے, ٹھیک ہے. وہ تو کبھی آپ کو آف کلر نظر آ رہے ہیں, فٹ پورے نہیں لگ رہے, پیس ڈاؤن ہے, سوئنگ نہیں ہو رہا, اور جس کو باہر کیا ہے وہ ہر میچ میں وکٹیں لے رہا ہے. تو نہیں فہیم تو میچ کھیل رہے تھے, سلمان مرزا کو باہر کیا. خود پہلے تو دیکھیں آپ آسٹریلیا کے خلاف بائیلیٹرل میں تینوں ٹاس جیتے, تینوں دفعہ آپ نے پہلے بیٹنگ کی. اف یو ہیڈ پلانڈ کہ آپ نے کسی بڑے میچ میں چیز کرنی ہے تو سیریز 2-0 ہو گئی تھی, پھر وہیں پہ آپ چیز کر لیتے. سو یو ہیڈ نو پریپ ٹو چیز آن اے سلو ٹریک. اور جب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ پچ سلو ہے اور اسپن فرینڈلی کنڈیشنز ہیں, تو وائی بیٹ سیکنڈ؟ پھر آپ کے اتنے زیادہ اسپنرز ہیں, ان کو مزید سلو پچ دیں, ان کو مزید ڈیپ اینڈ پہ لے جائیں. لیکن نہیں, خود اوور کیا, ایک آؤٹ کیا, 10 رن دیے, تیسرا اوور کیوں نہیں کیا؟ ابھی تو لیفٹ ہینڈرز ہی کھیل رہے تھے, کیوں بولنگ چھوڑی وہاں پہ ایک اینڈ سے کیوں آپ نے کیا؟ پھر عثمان طارق جس کے اوپر ساری دنیا بات کری, واز دا لاسٹ بالر ٹو بال این اوور. تو کتنی جو ہے پور پلاننگ تھی, ٹھیک ہے. ہم نے بارہا سنا پلیئرز سے پریس کانفرنسز میں, انٹرویوز میں, پروسیس. ڈو دے ریئلی نو دا میننگ آف پروسیس؟ کیا جب پروسیس میچ جیتنے کا, چیز کا پروسیس یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ آسمان میں چاند کے اوپر ہٹ مارنے کی کوشش کر رہا ہے؟ ایک بندے نے بھی ایسا نہیں کہا کہ اننگ کنسٹرکٹ ہوتی کیسے ہے. ایک باؤنڈری لگی ہے, اس کے ساتھ آپ بھاگ کے سکور لے. صاحبزادہ فرحان چھکا مارتے ہوئے آؤٹ ہوئے, پری پلان شاٹ پہلی بال پہ سائم ایوب نے مارا, قسمت اچھی, پیچھے چھکا ہو گیا. دوسری گیند پہ پھر کسی اور گیند کے لیے تیار تھے, بمراہ نے ایک دم آگے گیند کر دیا, اینڈ ہی واز سرپرائز, وہ لیٹ ہو گئے. اگر وہ ایک سینٹرل پوزیشن میں ہوتے تو شاید سامنے چوکا مارتے اس بال کو, چوکے والا بال تھا, لیکن وہ پری ڈیٹرمنٹ تھے. اس کے بعد آنے والے بیٹسمینوں میں آپ دیکھیں, بابر اعظم کا شاٹ دیکھیں, چھکا مارتے ہوئے آؤٹ ہوئے. عثمان خان سیٹ کھیل رہے تھے, پتہ ہے وکٹس گر گئی ہیں, گیند ابھی ہاتھ سے نکلا نہیں, وہ آدھی وکٹ پہ پہنچے ہوئے ہیں. اس کے بعد شاداب خان کا شاٹ دیکھیں, نواز کو دیکھیں, سب چھکے مارتے ہوئے آؤٹ ہوئے ہیں. یہ بڑی باؤنڈری ہے, یہاں پہ اگر آپ نے بڑا ہٹ بھی لگانا ہے تو گیپس کو ٹارگیٹ کرنا ہے. آپ ایشان کشان کی بیٹنگ دیکھیں, وہ جہاں جہاں فیلڈنگ دائرے میں تھی اس کے اوپر سے اس نے ہٹنگ کی ہے. سو دا سیریس لیک آف انٹیلیجنس has led to Pakistan team getting defeated again and again and again like this in the same manner. کہتے ہیں کہ اگر آپ ایک ہی طرح آؤٹ ہو رہے ہو نا بیٹنگ میں, تو مطلب ہے کہ کام خراب ہے. اگر آپ طرح طرح سے ہو رہے ہو تو ٹھیک ہے, بیڈ لک بھی چل سکتی ہے, کبھی بال اچھا ہے, لیکن ہم تو سیم غلطیوں سے میچ آ رہے ہیں, اینڈ وی آر لرننگ نتھنگ. بار بار ہم یہ سنتے ہیں جی ہم سیکھ گئے ہیں, ہم اپنی غلطیوں پہ قابو پا لیا ہے. نہیں, وہ ٹیمیں اور ہیں جن کے خلاف آپ گرپ اور پھنسے ہوئے پچ بنا کے تو آپ سب کو خوش کر لیتے ہیں. انڈیا از ویل اکسٹمڈ ٹو دوز ٹریکس, وہ تو اپنی ساری ٹیسٹ کرکٹ ہی ایسی پچوں پہ کھیلتے ہیں. تو ان کے خلاف اگر آپ نے پچیں بنائی تھی تو آپ کو تو یہی نہیں پتا چلا کہ ٹاس جیت کے کرنا کیا ہے, ٹیم کھلانی کیا ہے. اگر گرپ ہے تو سلوور ونز اور وپی ایکشن تو سلمان مرزا کا ہے, شاہین کیسے سوٹیبل ہو گیا؟ چلیے میچ میں پھنس گئے, غلط تک فیصلہ کر لیا, پھر آخری اوور کیسے دے دیا آپ نے شاہین کو, اسٹرگلنگ بندے کو. سلمان بھائی آپ کی بات کو سیکنڈ کیا ہے, محمد یوسف نے ابھی ٹویٹ کیا کہ شاہین اور بابر کے لیے دروازے بند ہونے چاہیے, جو بینچ پر بیٹھے ہیں ڈیزرونگ کھلاڑی, اب ان کو موقع ملنا چاہیے. 2024 کے T20 ورلڈ کپ